अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। इमरान खान ने मुल्क को एक बहुत बड़े तसादम से, एक बहुत बड़े बहरान से बचाया है। आज मंसूबा बहुत ख़तरनाक था इम्पोर्टेड हुकूमत का। 144 की आड़ में बहुत बड़ा खून खराबा करने का जो मंसूबा था, उसको इमरान खान ने एक दफ़ा फिर नाकाम बनाया। आज बड़ा मसरूफ़ दिन था। पूरा दिन आपने देखा लाहौर में किस तरह से तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए आज क्या कुछ किया गया। और सलाम है उन लोगों को जो अपनी जान पर खेल कर फिर भी नहरें कूद कर भी जो है वो जमान पार्क पहुंचे। ये बड़ा फैसिनेटिंग होता है जब इस तरह से लोग निकलते हैं। उनको पता होता है हालांकि कि हुकूमत के मुंह को खून लगा हुआ है। तो बहुत सारी डेवलपमेंट से पहले तो बात करते हैं लाहौर की। लाहौर में आज इमरान खान ने बाहर निकलना था, आप सबको पता है, और एक बहुत यादगार किस्म का इफ्तिताह होना था। इंतखाबी रैली की सूरत में इलेक्शन मुहिम का इमरान खान ने करना था। लेकिन भिखारी हुकूमत, मैंने आपको वजह बताई है। डर इसलिए रही है लाहौर में एक बड़े इज्तिमा से कि मरियम साहिबा ये चाहती हैं कि इमरान खान को लाहौर में बड़ा इज्तिमा नहीं करने देना। तो उन्होंने एक दिन औरत मार्च का सहारा लिया, इमरान खान को रोका। फिर आज उन्होंने क्रिकेट मैच का सहारा लेकर इमरान खान को रोका। और अब देखना ये कि कल वो किस चीज़ का सहारा लेंगे। चूंकि ये चीज़ें एक न एक दिन तो ख़त्म होंगी, इमरान खान की मुहिम ख़त्म नहीं होगी, इमरान खान की कारकुनों का जज्बा ख़त्म नहीं होगा। तो आज जमान पार्क के अंदर कारकुन पहुंच रहे थे। सुबह से ही लोग पहुंचना शुरू हो गए थे, बल्कि रात गए लोग वहां पहुंचे हुए थे। और यही इसलिए पहुंचे हुए थे कि इन्होंने आज के दिन दफा 144 की आड़ में कारकुनों के ऊपर तशद्दुद करना है। तो लोगों ने उसको नाकाम बनाना है। रैली निकलना थी, ये 100% यकीनी था। पूरी तैयारी थी तहरीक इंसाफ की। लेकिन ये हिकमत अमली थी इमरान खान की कि जब उन्होंने ये देखा कि ये अब रेंजेस को तलब करने लगे। जाहिर है ये चीज़ याद रखें कि एक दफ़ा पहले भी जब इन्होंने 25 मई को इस्लामाबाद के अंदर रेंजेस को तलब किया था, उस वक्त भी हालात बहुत ख़तरनाक हो गए थे। उस वक्त भी बात यही हो रही थी कि इमरान खान को अब ये रैली को कैंसिल कर लेना चाहिए, इस लॉन्ग मार्च को कैंसिल कर देना चाहिए। और उसकी वजह ये थी कि आवाम और फौज बराह रास्त आमने सामने आ गए हुए थे और एक बहुत बड़े तसादम का खदशा था। आज भी एग्जैक्ट उसी पैटर्न को अपनाया गया। और यही मंसूबा था कि आज तहरीक इंसाफ के जो कारकुन है उनको उनकी फेंटी लगाई जाए और उनको सबक सिखाया जाए। और आज फिर लाशें गिराने का जो मंसूबा था इमरान खान ने उसको भांप लिया। ये चीज़ याद रखें कि अगर तो लोग ये समझते हैं कि इमरान खान ने जो आज की रैली थी उसको मनसूख किया या कल तक मुलतवी किया, तो वो किसी खौफ के आलम में आकर किया, तो ऐसा नहीं है। दो तीन चीज़ें सोचने वाली हैं इसमें। एक चीज़ तो ये है जो सर फहरिस्त है, वो ये कि जब खान साहब ने ये देखा कि जिस बेदर्दी के साथ उन्होंने ज़िले शाह को इस हुकूमत ने शहीद किया, एक स्पेशल इंसान को, तो उसके बाद खान साहब खुद बहुत मोहतात हैं। एक चीज़ तो आपने देखी कि वो उन तमाम लोगों को मिल रहे वक्तन फ़वक्तन, जैसे उनको मौका मिलता है, जो ज़मान पार्क के अंदर बैठे हुए हैं, जो दूर दराज इलाकों से आते हैं, कई कई दिन लगाकर वो वहाँ बैठते हैं, इंतज़ार करते हैं, इमरान खान को देखने के लिए उनका इंतज़ार करते हैं, उनसे मिलने की ख्वाहिश लेकर आते हैं। तो एक तो उन्होंने उनको मिलना शुरू कर दिया, ये बहुत ज़बरदस्त बात है। और फिर खान साहब ये भी समझते हैं कि उनका हर कारकुन बहुत कीमती है, उसकी जान बहुत कीमती है और हुकूमत के मुंह को खून लगा हुआ है। इस वक्त अगर इमरान खान कोई भी फैसला ऐसा करेंगे जब इस सारी सिचुएशन को भांपते हुए, तो जाहिर है नुकसान आम कारकुन का होता है। और खान साहब ये बिल्कुल भी नहीं चाहते कि उनके आम कारकुन को अब कोई चोट तक भी पहुंचे। तो यही एक वजह है। जो मंसूबा था, आपने सुनी होगी वो ऑडियो मरियम साहिबा की, जिसमें वो ये कहती हैं कि बयानिया इस तरह से बनाना है कि जो इनके कारकुन है, कारकुनों को इमरान खान ने आगे किया हुआ और खुद इमरान खान छुप गया हुआ है। तो जाहिर है इसके ऊपर वो थोड़ा सा इमरान खान को काउंटर करने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन आज खान साहब ने एक बड़ी अच्छी हिकमत अमली को अडॉप्ट किया। उन्होंने इस लॉन्ग मार्च को मौखर किया, चूंकि वो ये समझते थे कि अगर एक दफ़ा फिर वो तसादम हुआ 144 का सहारा लेकर, हुकूमत तो चूंकि घबराई हुई है, हुकूमत को तो लग पता गया कि ये हो क्या रहा है इस मुल्क के अंदर, तबाही निकल गई है हुकूमत की। तो उन्होंने आज फिर तबाही करनी थी, लाशें गिरानी थी। तो इमरान खान ने ये जो फैसला किया, ये एक हिकमत अमली के तहत किया कि लाशें ना गिरें, उनके कारकुन सेफ रहे। उन्होंने इसको मुलतवी किया, मौखर किया, ये कैंसिल नहीं कर दिया। ये नहीं कि वो अपने इस जद्दोजहद से पीछे हट गए, वो उन्होंने सियासी हिकमत अमली के तहत इसको कल तक मौखर किया। और मेरे ख्याल में ये बेस्ट कार्ड है इमरान खान का। इसमें कल अब दो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स होंगी। एक तो इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर अपना फैसला देगा कि कैसे एक हुकूमत जो निगरान हुकूमत है, जिसका काम सिर्फ शफाफ इलेक्शन करवाना है, वो कैसे पूरे सूबे के अंदर इस तरह से वो एक्ट कर रही है। इतना तो शायद खुद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत होती, वो भी इतना सीरियस ना लेती मरियम साहिबा के ऑर्डर्स को,
جتنا یہ حکومت لے رہی ہے، نگران حکومت، جس کا کام صرف فیئر الیکشن کروانے، اور وہ خود ایک پارٹی بنی ہوئی ہے۔ اور کل آپ نے دیکھا جو پریس کانفرنس کی انہوں نے محسن نقوی صاحب نے، انہوں نے تو خود اعتراف کر لیا کہ انہوں نے خود ضلع شاہ کو جو ہے وہ شہید کیا ہوا ہے۔ اور آپ حیران ہوتے ہیں، اب یہ بات بھی پوچھ رہے ہیں لوگ کہ بھائی یہ اگر ضلع شاہ کی جو ڈیتھ ہے وہ حادثہ ہے یا اچانک سڑک کے اوپر اس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تو آپ پرچے فواد چودھری کے اوپر اور عمران خان کے اوپر کس پاداش میں کاٹ رہے ہیں، اور پرچہ بھی ریاست کاٹ رہی ہے۔ تو بہت سارے سوال ہیں، سوالوں نے اب اس حکومت کو بہت بے بس کر دیا اور بہت لاچار کر دیا۔ اور آج جو عمران خان نے جو فیصلہ کیا لانگ مارچ کو کل تک ملتوی کرنے کا، وہ بہت زبردست تھا۔ ایک تو عدالت کے اندر بھی اس کو چیلنج کر لیا گیا، اور دوسرا الیکشن کمیشن کے اندر بھی اس کو چیلنج کیا گیا۔ یہ پابندی تو اٹھ جائے گی، ظاہر ہے جب الیکشن شیڈول آ جاتا ہے تو اس کے بعد آپ 144 نہیں لگا سکتے، اور تحریک انصاف اپنے کارکنوں کو بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ آپ پرامن رہے۔ اور یہ چیز بھی پچھلے کچھ دنوں میں آپ ضرور اختلاف کریں پی ٹی آئی کے سپورٹر سے، لیکن ایک چیز دیکھنے کو ملی ہے کہ وہ جو ایک وائلنس ہوتا تھا، جو ہمیں کبھی کہیں نہ کہیں نظر آتا تھا، وہ تحریک انصاف کے کارکن اب اس سے بہت پیچھے ہٹ گیا ہوا ہے۔ وہ وائلنس آپ کو نہ تو سوشل میڈیا کے اوپر نظر آتا ہے اس طرح سے، اور نہ وہ آپ کو سڑکوں کے اوپر نظر آتا ہے، کیونکہ تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے، عمران خان یہ بات سمجھتے ہیں کہ جتنا بھی وائلنس ہوگا، جتنی افراتفری ہوگی، جتنا کیوس ہوگا سڑکوں کے اوپر، وہ کیوس سوٹ کرتا ہے اس وقت اس بھکاری حکومت کو، امپورٹڈ حکومت کو۔ وہ کیوس کسی طرح بھی عمران خان کو سوٹ نہیں کرتا۔ اگر کیوس ہوگا، اگر افراتفری ہوگی، لوگ لاشیں گریں گی، تو وہ لاشیں حکومت سمیٹے گی، اس کا کریڈٹ حکومت لے گی، حکومت اس کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرے گی، اور عمران خان کے اوپر تنقید کی جائے گی۔ اور یہی ایک حربہ ہے اس وقت اس ملک کے اندر ایمرجنسی کو نافذ کرنے کا، اس ملک کو اس طرح سے پیش کرنے کا کہ اس کے حالات بہت زیادہ خطرناک ہیں، اور اس ملک کے اندر ایمرجنسی لگائی جائے۔ اور یہ وہ جواز ہے، جتنی بھی افراتفری ہے، جتنی بھی تفریق ہے، یہ جواز فراہم کر رہی ہے، یہ فیول فراہم کر رہی ہے اس ایمرجنسی کو، جس کی حکومت کو بہت دیر سے خواہش بھی ہے اور ان کو اس کا انتظار بھی ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر ایمرجنسی لگ جائے، اور ایمرجنسی میں انتخابات 1 سال تک ڈیلے ہو جائیں، اور اس دوران حکومت سے بھی وہ باہر آ جائیں، اور وہ بھی الیکشن کمپین کریں۔ اور چونکہ وہ بار بار مریم صاحبہ ترازو برابر کرنے کی جو بات کرتی ہیں، وہ بات یہی ہے، وہ ڈکٹیٹ کر رہی ہیں عدالتوں کو، وہ ڈکٹیٹ کر رہی ہیں اس پورے سسٹم کو، پوری ریاست کو، کہ سب سے پہلے عمران خان کو نااہل کرو، سب سے پہلے عمران خان کو گرفتار کرو، نواز شریف کی کیسز ختم کرو، اور اس کے بعد عمران خان بھی نااہل ہو، نواز شریف کی کیسز ختم ہو، نواز شریف آئے پاکستان میں، الیکشن کمپین کرے، اور 1 سال بعد جو ہے وہ الیکشن ہوں۔ تو یہ ان کی ڈیمانڈ ہے۔ تو اب کل پھر تحریک انصاف ریلی کرے گی، اور وہ بات کی جاتی ہے نا کہ بکری کی جو ماں ہوتی ہے وہ کب تک خیر منائے گی۔ تو ایک نہ ایک دن تو انہوں نے پہاڑ کے نیچے آنا ہے، ایک نہ ایک دن تو انہوں نے اس عوامی غیظ و غضب کا سامنا کرنا ہے جو اس وقت عوام کے دلوں کے اندر پکڑ ہے، جو لاوا ان کے لیے، جو نفرت ہے، جو مہنگائی کی صورت میں ہے، جو رجیم چینج کی صورت میں ہے، اور اس کے اندر بہت سارے فیکٹر شامل ہو گئے ہوئے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو فیول انہوں نے اپنی، جو کہتے ہوتے ہیں نا کہ اپنی تابوت میں کیل ٹھونکی ہے، انہوں نے ضلع شاہ کو قتل کرنے کے بعد، ہر انسان اس کے اوپر دکھی ہے، ہر بچہ، ہر ماں ضلع شاہ کے اوپر دکھی ہے۔ جس طرح سے اس کی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں، لوگ ان کو دیکھ رہے ہیں، وہ بھی ایک رد عمل ہے، اور ہر طرح کی بددعاؤں کا رد عمل کا یہ شکار ہو رہی ہے یہ حکومت۔ لیکن ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس سے آپ اس دلدل سے کیسے باہر نکلیں، اور قومی منظر نامے پہ آپ کو ہر طرف عمران خان نظر آتا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔